पंजाब के सियासी कले में नून लीग की मजबूत दीवार टूट गई। नून लीग में फॉरवर्ड ब्लॉक बनने की खबरें दुरुस्त साबित। स्पीकर पंजाब असेंबली के इंतखाब में 12 मत वाले कप्तान की टीम के हामी निकले। चौधरी परवेज इलाही अपने टारगेट से भी जायद वोट ले उड़े। तहरीक इंसाफ और काफ लीग के वोटों की तादाद 186 थी, जबकि नून लीग को 162 में से 147 वोट मिले। उम्मीदवारों ने जो वोट हासिल किए, चौधरी परवेज इलाही, रुकन सुबाई असम्बली, पीपी 30 ने 201 वोट लगाए। पंजाब में नून लीग पहले इम्तिहान में नाकाम। कप्तान के लिए मैदान साफ। स्पीकर और डेप्टी स्पीकर की सीटें अपने नाम कर ली। चौधरी परवेज इलाही 201 वोट लेकर पंजाब असेंबली के स्पीकर मुंतखब। नून लीग के इकबाल गुज्जर सिर्फ 147 वोट लेकर शिकस्त से 2-4। पीटीआई के दोस्त मजारी 187 वोट लेकर डेप्टी स्पीकर बन गए। नून लीग के वारस कल्लू 159 वोटों से शिकस्त से 2-4। हमारे लोग किधर गए ढूंढो, लीग की क्यादत को टेंशन पड़ गई। हमजा शहबाज का इंक्वायरी का हुक्म। ख्वाजा-साद को बागी अराकीन को ढूंढने का मिशन सौंप दिया। इलेक्शन में मुबैना धांधली पर नून लीग का वाइट पेपर शाये करने का ऐलान। हमजा शहबाज कहते हैं, स्पीकर के इलेक्शन में हमारे वोटों पर डाका डाला गया। नून लीग के कारकुनान को जहाज पर बनीगाला यात्रा करवाई गई। अगर हॉर्स ट्रेडिंग ना रुकी तो असेंबली को नहीं चलने देंगे, अपना मुकदमा जमहूरी अंदाज में लड़ेंगे। पीपल्स पार्टी का एक जयाला भी बागी निकला। पीपी रुकन पंजाब असेंबली रईस नबील ने चौधरी परवेज इलाही को वोट डाला। पार्टी डिसिप्लिन की खिलाफ वर्जी पर कयादत का जयाले के खिलाफ कार्रवाई का ऐलान। स्पीकर के बाद डिप्टी स्पीकर भी हमारा। नून लीग से पंजाब छिन गई। हुकूमत से बाहर रहने वाले अपोजिशन नहीं कर सकते। नून लीग का वोट बैंक सबने देख लिया। वजीर आला पंजाब के नाम का ऐलान इमरान खान खुद करेंगे। रहनुमा पीटीआई अब्दुल अलीम खान की मीडिया से गुफ्तगू। चौधरी परवेज इलाही की हल्फ बरदारी और खिताब के दौरान शदीद हंगामा आराई। ऐवान मछली मंडी बना रहा। लीगी अराकीन नवाज शरीफ की तस्वीर उठाकर गो स्पीकर गो के नारे लगाते रहे। ऐवान के बाहर परवेज इलाही के हक में नारे, मिठाइयां तकसीम। जमहूरी तरीके से स्पीकर और डिप्टी स्पीकर का इंतखाब हुआ। हमने नून लीग की ख्वाहिशों पर पानी फेर दिया। नून लीग वाले अब अपने किए की सजा भुगत रहे हैं। अवाम के मफाद के लिए अच्छे फैसले करेंगे। स्पीकर पंजाब असेंबली चौधरी परवेज इलाही की मीडिया से गुफ्तगू। पीटीआई ने हमारे छाबे में हाथ मारा। विफाक की तरह पंजाब में भी हॉर्स ट्रेडिंग की गई। जहाज और एटीएम मशीनों के जरिए अरकान को खरीदा गया। तहरीक इंसाफ ने नए पाकिस्तान की टेढ़ी बुनियाद रखी है। ख्वाजा साद रफीक की मीडिया से गुफ्तगू। हजारों को तबाह बर्बाद कर दिया गया। शहबाज शरीफ घंटा घर बने रहे, उनके साहबजादे उन्हें आज ये पंजाब असेंबली में ले आए हैं अपोजिशन लीडर के तौर पे। ख्वाजा साद रफीक एक सीनियर सियासी कारकुन था और लीडर ऑफ द अपोजिशन उनका हक था। पीटीआई पंजाब में अपोजिशन का मुकाबला अवामी खिदमत से करेगी। हम मेंबरान पंजाब असेंबली को फंड्स नहीं देंगे, लोकल गवर्नमेंट के जरिए तरक्याती काम करवाएंगे। नून लीग ने पंजाब असेंबली में अपोजिशन बेंचों का इंतखाब करके शिकस्त तस्लीम कर ली। मियां महमूद और रशीद का ख्वाजा साद के बयान पर रद्द अमल। आमदन से जायद असासा जात का मामला। साबिक वजीर आजम चौधरी शुजात हुसैन की नैब में पेशी। नैब हुकाम की 1.5 घंटा तक पूछगिछ। चौधरी परवेज इलाही इजलास में शिरकत के बायस नैब में पेश ना हुए। गिरफ्तार राहत खान चीमा जेल में बीमार पड़ गए। जेल डॉक्टर के हाथ चीमा को फौरी अस्पताल मुंतकिल करने की सिफारिश। एहतसाब अदालत में भी दरख्वास्त जमा करवा दी गई। इंस
انسانیت سوز واقعہ، گجرپورہ میں ڈکیتی کے دوران 32 سالہ خاتون سے زیادتی، 3 ڈاکو نقدی اور موٹر سائیکل لے کر فرار، تاحال مقدمہ درج نہ ہو سکا، ڈی آئی جی آپریشنز کا واقعے کا نوٹس، متاثرہ خاندان کو انصاف ملے گا، شہزاد اکبر کی یقین دہانی۔ ڈالفن سکواڈ پیرو سمیت دیگر پولیس فورسز ناکام، ڈاکو بے لگام، ڈکیتی کی وارداتوں میں خوفناک حد تک اضافہ، نشتہ کالونی میں ڈاکو شہری سے 7 لاکھ روپے لوٹ کر فرار، ایک ہفتے بعد بھی ملزم گرفتار نہ ہو سکے، گوال منڈی میں ڈاکو محمد خاتون سے رقم چھین کر رفو چکر، وارداتوں کی سی سی ٹی وی فوٹیج لاہور نیوز نے حاصل کر لی، گلشن راوی میں اے ٹی ایم مشین پر شہری سے پیسے لوٹنے والا ملزم گرفتار۔ ایکسین سمن آباد کا ملازمین سے مبینہ ناروا سلوک کا معاملہ، لیسکو ملازمین کا وابڈا ہاؤس کے باہر شدید احتجاج، ایکسین سمن آباد حماد اللہ کو فوری طور پر معطل کرنے کا مطالبہ۔ شفیق آباد میں نامعلوم افراد کی فائرنگ سے مقامی عدالت کا ملازم قتل، لواحق انقلابی روڈ پر احتجاج، ٹریفک نظام متاثر، گاڑیوں کی لائنیں لگی رہیں، پولیس حکام کے ملزم گرفتار کرنے کی یقین دہانی پر مظاہرین منتشر۔ پانچ من پسند کمپنیوں پر ایل ڈی اے کی نوازشات، 5 سالہ دور حکومت میں 5 کمپنیوں کو ترقیاتی فنڈز کا 90% حصہ دیا گیا، 5 کمپنیوں کو 79,75,27,13,000 روپے کے ٹھیکے دیے گئے۔ صفائی کے ناقص انتظامات، بلدیاتی نمائندے البراک افسروں کے خلاف پھٹ پڑے، اجلاس میں بدمزگی، ڈپٹی میئر نے مداخلت کر کے معاملہ سلجھایا، مسائل کے حل کے لیے ماہانہ اجلاس بلانے پر اتفاق۔ آزادی کی قدر قفس میں پر مارتے پرندے سے پوچھیے، جس کی آزادی محض 50 روپے کے عوض بازار میں فروخت کی جاتی ہے، آزادی کی قدر کشمیر کی جھیل میں تیرتی لاشوں سے پوچھئے اور کشمیر کے ان باسیوں سے پوچھئے جن کو ان کی بینائی سے محروم کر دیا گیا۔ سوہنی دھرتی اللہ رکھے قدم قدم آباد تجھے کا عنوان، نظریہ پاکستان ٹرسٹ میں تقریری مقابلے، پنجاب گروپ آف کالجز کی طالبہ مہنور نے دوسری پوزیشن اپنے نام کر لی۔ پنجاب پولیس میں کانسٹیبل کی بھرتیوں کا شیڈیول جاری، درخواست فارم کی اسکروٹنی کا عمل آج مکمل ہوگا، امیدواروں کا فزیکل ٹیسٹ اور دوڑ 28 اگست کو ہوگی۔ وزن 15 من، قیمت 16 لاکھ، سفید اور سرمئی بادل کے ہر طرف چرچے، عید قربا کی آمد آمد، مویشی منڈیوں کی رونقیں عروج پر، مویشیوں کے مہنگے دام، گاہکوں کی بیوپاریوں سے ریٹ کم کرنے کی تکرار۔ اور شاندار صحافتی خدمات کا اعتراف، پلاک میں دنیا میڈیا گروپ کے رپورٹر طاہر بخاری کے اعزاز میں تقریب سجائی گئی، سٹیج فلم اور شوبز کی نامور شخصیات کی شرکت، طاہر بخاری کو کلچرل ایوارڈ سے نوازا گیا، میوزیکل پرفارمنس نے تقریب کو 4 چاند لگا دیے۔